दिलशाद अहमद शिबाल साहब सबका तहे दिल से शुक्रिया की इजाज़त से। मैं सलाम फकीरी हूँ, मैं सलाम फकीरी हूँ, मुझ में भू ज्यादा है। मैं सलाम फकीरी हूँ, मुझ में भू ज्यादा है। मुझ में यार मैं कम हूँ, मुझ में तू ज्यादा है। मुझ में यार मैं कम हूँ, मुझ में तू ज्यादा है। कुछ तो बोलिए साहिब, शोर का फसूं टूटे। कुछ तो बोलिए साहिब, शोर का फसूं टूटे। आपकी खामोशी में गुफ्तगू ज्यादा है। कुछ तो बोलिए साहिब, शोर का फसूं टूटे। आपकी खामोशी में गुफ्तगू ज्यादा है। दो ताज़ा शायर भी एक दो दिन पहले लिखे हैं कि दोस्तों अब क्या बताऊं, दोस्तों अब क्या बताऊं, किस लिए रोता हूं मैं। हर घड़ी एक हादसे की आंख में होता हूं मैं। दोस्तों अब क्या बताऊं, किस लिए रोता हूं मैं। हर घड़ी एक हादसे की आंख में होता हूं मैं। और मारते हैं रोज मेरे भाई मुझको ख्वाब में। मारते हैं रोज मेरे भाई मुझको ख्वाब में। सूरह यूसुफ तिलावत करके भी सोता हूं मैं। मारते हैं रोज मेरे भाई मुझको ख्वाब में। सूरह यूसुफ तिलावत करके भी सोता हूं मैं। और दोस्त फिक्रे कस रहे थे और मैं खामोश था। दोस्त फिक्रे कस रहे थे और मैं खामोश था। लोग मुझ पर हंस रहे थे और मैं खामोश था। उन्हें दिल जिनको पिलाया आस्ती के सांप थे। उन्हें दिल जिनको पिलाया आस्ती के सांप थे। सांप मुझको डस रहे थे और मैं खामोश था। सांप मुझको डस रहे थे और मैं खामोश था। और इस कदर थे लोग प्यासे खून मेरे के यहाँ। इस कदर थे लोग प्यासे खून मेरे के यहाँ। काट मेरी नस रहे थे और मैं खामोश था। काट मेरी नस रहे थे और मैं खामोश था। नौजवानों के लिए थोड़ा जदीद शेर का रिवाज है तो ज़ैक़ा तो पेश कर दूं। सौ हवालों से खेलने वाली, वो ख्यालों से खेलने वाली, वो ख्यालों से खेलने वाली। हम मुसाफिर स्याह रातों के, वो उजालों से खेलने वाली। हम मुसाफिर स्याह रातों के, वो उजालों से खेलने वाली। अब मेरी जिंदगी से खेलती है, मेरे बालों से खेलने वाली। अब मेरी जिंदगी से खेलती है, मेरे बालों से खेलने वाली। वो मेरा हिजर ओढ़ती कैसे, वो मेरा हिजर ओढ़ती कैसे, नर्म शालों से खेलने वाली। वो मेरा हिजर ओढ़ती कैसे, नर्म शालों से खेलने वाली। और खास समझेगी शेर का मतलब, वो गजालों से खेलने वाली। खास समझेगी शेर का मतलब, वो गजालों से खेलने वाली। और एक दस्तक से डर गई शहदिल, एक दस्तक से डर गई शहदिल, टूटे तालों से खेलने वाली। दो शेर सुनाने वो तीली और माशूक़
شیرازی کی یاد تازہ کر دی. سر بہت شکریہ. ویسے میں شکر ہے کہ اساتذہ سے درخواست کروں گا کہ آپ میرے خیال میں نوجوانوں پہ اتنی محنت نہیں کر رہے جو مجھے محسوس ہوا ہے, تو پلیز تھوڑی توجہ دیں. تو تم سمجھتے ہو کہ خوابوں میں اتر جاتی ہے, تم سمجھتے ہو کہ خوابوں میں اتر جاتی ہے, نیند تو سوچ کے بستر پہ ہی مر جاتی ہے, نیند تو سوچ کے بستر پہ ہی مر جاتی ہے. اور زندگی جیسے کہ بیٹھی ہو میری گاڑی میں, زندگی جیسے کہ بیٹھی ہو میری گاڑی میں, ذرا رفتار بڑھاتا ہوں تو ڈر جاتی ہے. زندگی جیسے کہ بیٹھی ہو میری گاڑی میں, ذرا رفتار بڑھاتا ہوں تو ڈر جاتی ہے. اور میں نے گوگل پہ بھی دیکھا ہے جہاں کا نقشہ, میں نے گوگل پہ بھی دیکھا ہے جہاں کا نقشہ, ہر گلی گھوم کے پھر تیرے ہی گھر جاتی ہے. میں نے گوگل پہ بھی دیکھا ہے جہاں کا نقشہ, ہر گلی گھوم کے پھر تیرے ہی گھر جاتی ہے. اور آسم بھائی کی فرمائش پہ کہ ہم نے جتنی محبتیں کی ہیں, ہم نے جتنی محبتیں کی ہیں, باخدا سب بغاوتیں کی ہیں, باخدا سب بغاوتیں کی ہیں. اور وہ محبت نہیں ملی پھر بھی جس کی خاطر محبتیں کی ہیں, وہ محبت نہیں ملی پھر بھی, وہ محبت نہیں ملی پھر بھی جس کی خاطر محبتیں کی ہیں. کریا کریا حسین چہروں کی لمحہ لمحہ زیارتیں کی ہیں, لمحہ لمحہ زیارتیں کی ہیں. ہم نے پوری وفا کے رستے میں اپنی اپنی ضرورتیں کی ہیں, ہم نے پوری وفا کے رستے میں اپنی اپنی ضرورتیں کی ہیں. جس کو چاہا بھلا دیا ہم نے, عشق میں بھی خیانتیں کی ہیں, جس کو چاہا بھلا دیا ہم نے, عشق میں بھی خیانتیں کی ہیں. اور رند پی کر نماز پڑھتے تھے, رند پی کر نماز پڑھتے تھے, اور ہم نے امامتیں کی ہیں. رند پی کر نماز پڑھتے تھے اور ہم نے امامتیں کی ہیں. اور صدر سے معذرت ساتھ 4 غزلیں ہیں وہ بھی چوری کی, 4 غزلیں ہیں وہ بھی چوری کی, اس پہ ہم نے صدارتیں کی ہیں. 4 غزلیں ہیں وہ بھی چوری کی, اس پہ ہم نے صدارتیں کی ہیں. شیر یوں ہی نہیں ہوئے شہدل, شیر یوں ہی نہیں ہوئے شہدل, خون تھوکا ریاضتیں کی ہیں.